Assalamu alaikum 10th class. Hopefully you will be well and good. Today we are going to discuss the questions given in the text from unit 1 to 13. आम तौर पे एक तो वो क्वेश्चंस होते हैं जो हमारे एक्सरसाइज में दिए होते हैं लेसन के एंड पे, और एक वो क्वेश्चंस होते हैं जो विद इन द टेक्स्ट दिए होते हैं, यानी कि लेसन के अंदर दिए होते हैं, जिनको बच्चे आमतौर पे बॉक्स क्वेश्चन भी कहते हैं। तो आज हम फुल बुक के यानी फ्रॉम यूनिट 1 to 13 उनको वन बाय वन डिस्कस करेंगे। First of all, unit number 1, the savior of mankind. Question number 1 है, how did Rasul resolve the issue? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसले को किस तरह से हल किया। अब ये आप लेसन में आपने पढ़ा हुआ है कि ब्लैक स्टोन का जो हजर अस्वद है उसका जो मसला था उसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से सॉल्व किया। तो उसका आंसर है, द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिजॉल्व द इशू बाय एडवाइजिंग द मोस्ट इक्वाइटेबल प्लान फॉर सेटिंग ऑफ द ब्लैक स्टोन। सो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हल किया द इशू, इस मसले को, बाई एडवाइजिंग द मोस्ट इक्वाइटेबल यानी सबसे ज़्यादा मुनसिफाना प्लान पेश करके फॉर द सेटिंग, तनसीब का, लगाने का, ब्लैक स्टोन का। क्वेश्चन नंबर 2, वाई डिड कुरैश थिंक दैट द रसूल वुड फेवर देम? कुरैश के लोग ये क्यों ख्याल करते थे कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको फेवर करेंगे, यानी उनकी तरफदारी करेंगे। अब ये भी वो आपने पढ़ा हुआ है, जो औरत थी कुरैश कबीले की जिसने चोरी की थी, उसके बारे में है। तो द कुरैश थॉट सो, कुरैश के लोगों ने ऐसा सोचा, बिकॉज ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिमसेल्फ वाज द मेंबर ऑफ द कुरैश फैमिली, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कुरैश के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे, लिहाजा वो ये सोच रहे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी क्योंकि कुरैश कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए कुरैश कबीले की औरत को भी चोरी करने के बावजूद भी उसकी तरफदारी करेंगे। क्वेश्चन नंबर 3, वाई डिड द नॉन मुस्लिम ट्रस्ट द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? जो गैर मुस्लिम थे वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे क्यों ट्रस्ट करते थे, क्यों भरोसा करते थे? तो इसका आंसर है, दे ट्रस्टेड हिम फॉर हिज इम्पार्शियल जस्टिस। उनके इंसाफ की वजह से, जो किसी चीज़ को नहीं देखते थे कि मतलब कोई अपना है, पराया है, रिश्तेदार है, मुस्लिम है, गैर मुस्लिम है, जो उनका इंसाफ था वो सब के लिए इम्पार्शल था, सब के लिए बराबर था, किसी से कोई ना कोई बालातर था और ना ही कोई कमतर था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 4, व्हाट एडवाइस डिड द रसूल गिव टू द हज़रत अली? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सी नसीहत हज़रत अली को फरमाई रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो उसका आंसर है, द ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एडवाइज हज़रत अली नॉट टू डिसाइड इन फेवर ऑफ वन विदाउट हियरिंग द आर्गूमेंट्स ऑफ द अदर। नॉट टू डिसाइड, फैसला मत करें, इन फेवर ऑफ वन, किसी भी एक के हक में, विदाउट हियरिंग, सुने बगैर, द आर्ग्यूमेंट्स ऑफ द अदर, दूसरे फरीक के दलाइल को। यानी जब दो शख्स आपके पास फैसला के लिए आए तो कभी भी किसी एक शख्स की बात सुन के फैसला नहीं करना, बल्कि दोनों के आर्ग्यूमेंट्स को, दोनों के दलाइल को सुनना है, उसके बाद ही कोई फैसला करना है। क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट डज द वर्ड प्रोक्लेम मीन्स? प्रोक्लेम जो लफ्ज़ है इसका क्या मतलब है? तो प्रोक्लेम के जो मीनिंग हो सकते हैं वो हो सकते हैं, डिक्लेयर्ड भी हो सकता है और अनाउंस भी हो सकता है, यानी ऐलान करना। आफ्टर दैट यूनिट नंबर 2, चाइनीज़ न्यू ईयर। इसका फर्स्ट बॉक्स क्वेश्चन है, वाई इज़ चाइनीज़ न्यू ईयर नेवर ऑन द सेम डे ईच ईयर? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि चीनियों का जो नया साल है वो हर दफ़ा एक ही दिन पे क्यों नहीं आता। तो चाइनीज़ न्यू ईयर इज़ नेवर ऑन द सेम डे ईच ईयर बिकॉज, क्योंकि चाइनीज़ फॉलो द लूनर कैलेंडर। जो चीनी है ये कमरी कैलेंडर का इस्तेमाल करते हैं, यानी जो चांद के फेजेस पे बेस होता है उसका इस्तेमाल करते हैं, विच हैज़ शॉर्टर साइकिल, जिसका दौरानिया मुख्तसर होता है, कम होता है, दैन द सोलर ईयर की निस्बत, यानी जो शमसी साल होता है, यानी जो सूरज के हिसाब से साल चल रहा होता है उसके निस्बत जो चांद पे मबनी साल होता है उसका शॉर्टर साइकिल होता है। तो चांद की तारीखों के हिसाब से चाइनीज़ अपने मंथ्स का या ईयर्स का डिटरमिन करते हैं। तो इस वजह से उनका जो नया साल है वो हर दफ़ा एक ही दिन पे नहीं होता बल्कि मुख्तलिफ दिनों पे होता है। क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट इज़ द चाइनीज़ बिलीफ अबाउट क्लियरिंग हाउसेस बिफोर द न्यू ईयर डे? नए साल की आमद से पहले चीनियों का अपने घरों को साफ़ करने के बारे में क्या बिलीफ है, क्या अकीदा है? तो इसका आंसर है, द बिलीफ इट विल क्लियर आउट बैड लक फ्रॉम द प्रीवियस ईयर, कि ये गुज़श्ता साल की जो प्रीवियस ईयर की बैड लक होगी उसको साफ़ कर देगा। क्वेश्चन 3, वाई डज़ द डिनर कंसिस्ट ऑफ 8 और 9 डिशेस? ये भी इंपॉर्टेंट है कि जो चाइनीज़
اپنے نیو ایئر پہ جو ڈشز بناتے ہیں وہ یا 8 ہوتی ہیں یا 9 ہوتی ہیں، تو ایسا کیوں ہوتا ہے جو ڈنر ہوتا ہے ان کا؟ تو the dinner consists of 8 or 9 dishes because in Chinese language the word 8 means prosperity and 9 means long lasting. ایسا ہوتا ہے کیونکہ لفظ 8 کا چینی زبان میں مطلب ہے پراسپیرٹی، مطلب خوشحالی، اور 9 یعنی 9 کا مطلب ہوتا ہے لانگ لاسٹنگ، یعنی دیر تک رہنے والا۔ اس وجہ سے وہ 8 یا 9 ڈشز بناتے ہیں اپنے نیو ایئر ایو کے ڈنر پہ۔ Question number 4. Is Chinese belief about people having character traits of animals a fact or an opinion؟ اب اپنے لیسن میں پڑھا ہے کہ جو چائنیز ہیں ان کے سالوں کے نام ہوتے ہیں مختلف جانوروں کے حساب سے، 12 جانور ہیں اور ہر سال ایک نئے جانور کے نام سے منسوب کیا جاتا ہے۔ تو چائنیز کا بلیف ہے کہ جو شخص جس جانور کے سال میں پیدا ہوگا، اس جانور کے جو ٹریٹس ہیں، جو کریکٹر ٹریٹس ہیں، جو اس کی کرداری خصوصیات ہیں، وہ انسانوں میں بھی پائی جاتی ہیں۔ تو سوال یہ ہے کہ یہ حقیقت ہے، فیکٹ ہے، یا ایک اوپینین ہے، محض ایک رائے ہے؟ تو اس کا آنسر ہے اٹ از این اوپینین ناٹ دا فیکٹ۔ تو یہ صرف ایک رائے ہے، حقیقت نہیں ہے۔ یونٹ نمبر 4 فرسٹ ایڈ، اس کا فرسٹ باکس کویسچن، واٹ از دا امپورٹینس آف نالج آف فرسٹ ایڈ ان کرائسس مینجمنٹ؟ کرائسس مینجمنٹ ہنگامی صورتحال کو، یعنی کسی بحران کا انتظام کرنے کے لیے، اس کو مینج کرنے کے لیے، کسی بحران سے نمٹنے کے لیے جو فرسٹ ایڈ کی نالج ہے وہ کتنی اہم ہے؟ تو اس کا آنسر ہے اٹ از موسٹ کریٹیکل، یہ بہت زیادہ اہم ہے، اینڈ لائف سیونگ ٹو دا وکٹم، اور متاثرہ شخص کی زندگی بچانے والی ہے، یعنی یہ اتنی اہم ہے کہ اس سے آپ کسی کی جان بھی بچا سکتے ہیں۔ اسی ایک ہی تھا اس یونٹ میں۔ اس کے بعد ہے یونٹ 6 ٹیلی ویژن ورسز نیوز پیپرز۔ واٹ از ون گڈ تھنگ اباؤٹ نیوز پیپر؟ اخبار کے بارے میں کون سی ایک اچھی بات ہے؟ تو اس کا آنسر ہے وی کین ریڈ دا نیوز پیپر ایٹ اینی ٹائم اور ایٹ اینی پلیس، یعنی کسی بھی وقت اور کسی بھی جگہ پہ ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ سیکنڈ کوشچن ہے ہاؤ ڈز ٹیلی ویژن میک اس لیزی؟ ٹیلی ویژن جو ہے کیسے ہمیں لیزی بنا دیتا ہے؟ تو اس کا آنسر ہے ٹیلی ویژن کین میک اس لیزی بیکاز وی کین واچ اٹ ود اے لٹل اور نو ایفرٹ، کہ ہم یا تو ٹیلی ویژن کو بہت کم ایفرٹ سے، بہت کم کوشش سے، یا بالکل کوشش کیے بغیر، یعنی لیٹے ریموٹ کے تھرو بھی ٹی وی کو سوئچ آن کر کے ہم دیکھ سکتے ہیں، تو اس لیے ہم لیزی بھی بن سکتے ہیں۔ تھرڈ کوشچن ہے ہیو یو ایور گیون یور ویوز آن اینی آرٹیکل؟ کیا آپ نے کسی آرٹیکل کے بارے میں اپنے ویوز کا، اپنی اظہار رائے کی ہے، کہ اپنی رائے کا اظہار کیا آپ نے کسی اخبار کے آرٹیکل پہ؟ تو اس کا آنسر ہے یس آئی ہیو گیون مائی ویوز آن مینی آرٹیکلس۔ جی ہاں، میں بہت سے آرٹیکلس کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کر چکا ہوں۔ کویسچن نمبر 4 وچ سیملی ہیز آتھر یوز اینڈ وائی؟ اس لیسن کے اندر آتھر نے، مصنف نے کون سی سیملی کا استعمال کیا اور کیوں کیا؟ اب آپ سیملی کی ڈیفینیشن پڑھ چکے ہیں کہ لائک اور ایز کا یوز ہوتا ہے، سیملی یعنی کہ تشبیہ جو ہوتی ہے، حرف تشبیہ۔ تو اس کا آنسر ہے ٹیلی ویژن نیوز از لائک ہیونگ اے فاسٹ فوڈ میل بٹ ریڈنگ نیوز پیپر از لائک ہیونگ اے 10 کورس ڈنر۔ یعنی اس لیسن میں ہم نے پڑھا کہ ٹیلی ویژن پہ خبریں دیکھنا ایسے ہے کہ جیسے آپ فاسٹ فوڈ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، کہ جیسے جب برگر، سینڈوچز، پزاز جو جلدی سے تیار ہو جانے والے ہوتے ہیں، اور جبکہ اخبارات پڑھنا ایسے ہے کہ جیسے آپ 10 پرتکلف کھانے کھا رہے ہیں۔ تو لائک کو ریڈ کلر میں مینشن کیا گیا ہے، تو لائک کس لیے یوز ہو رہا ہے؟ سیملی کے طور پہ، تشبیہ کے طور پہ، یعنی ٹیلی ویژن کو فاسٹ فوڈ سے تشبیہ دی گئی ہے اور اخبارات کو 10 پرتکلف کھانوں سے، یعنی جن کو بنانے میں، جن کو پریپیئر کرنے میں، کوک کرنے میں ٹائم لگتا ہے۔ آگے یونٹ نمبر 7 لٹل بائی لٹل ون واک فار۔ اس کا فرسٹ کویسچن ہے واٹ کائنڈ آف پرسن از دا آتھر؟ مصنف کس قسم کا شخص ہے؟ تو دا آتھر از اے ہارڈ ورکنگ پرسن۔ یہ آپ لیسن میں پڑھ چکے ہیں کہ اس کے اچیومنٹس جتنی بھی مینشن کی گئی ہے، تو مطلب ایک محنتی شخص ہے۔ سیکنڈ کویسچن وائی ڈز دا آتھر وانٹ ٹو امپلائی بائی مینشننگ ہز کو کریکولر ایکٹیویٹیز؟ کیا چیز وہ بتانا چاہتا ہے، کیا دکھانا چاہتا ہے اپنی کو کریکولر ایکٹیویٹیز کے بارے میں بتا کے، مینشن کر کے، کہ اس نے جو ہم نصابی سرگرمیاں کی ہیں ان کے بارے میں جب اس نے لیسن میں بتایا ہے تو اس کا اصل مقصد کیا ہے؟ تو اس کا آنسر ہے ہی وانٹس ٹو اٹریکٹ دا اٹینشن آف دا اسٹوڈنٹس۔ وہ طالب علموں کی توجہ مرکوز کرنا چاہتا ہے ٹو دا امپورٹنس آف کو کریکولر ایکٹیویٹیز، ہم نصابی سرگرمیوں کی اہمیت کے بارے میں۔ کویسچن 3
How have these job experiences made the author more mature? किस तरह से ये जो एक्सपीरियंसेस थे जो ऑथर ने अपनी जॉब्स के ज़रिए हासिल किए उसने उनको ज़्यादा मेच्योर बनाया, उसको ज़्यादा बालिग, ज़्यादा अक्लमंद बनाया? तो इसका आंसर है दिस जॉब एक्सपीरियंसेस मेड द ऑथर मोर मेच्योर बिकॉज दे हैव प्रिपेयर्ड हिम मेंटली एंड फाइनेंशियली, क्योंकि इन जॉब्स के ज़रिए वो ना सिर्फ जहनी तौर पे तैयार हुआ है बल्कि फाइनेंशियली माशी तौर पे भी तैयार हुआ है। यानी दोनों तरह से उसको हेल्प मिली है कि वो मेंटली तौर पे भी मैच्योर हुआ है, ज़्यादा अक्लमंद बना है लोगों से डीलिंग करने के बाद, और फाइनेंशियली भी कि उसको पैसा भी मिला है क्योंकि इन जॉब्स के ज़रिए उसने पैसा भी कमाया और ख़ुद को उसने फाइनेंशियली भी सपोर्ट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट हैज़ मोटिवेटेड द ऑथर टू पार्टिसिपेट सो एक्टिवली? कौन सी चीज़ ने मुसन्निफ़ को मोटिवेट किया, तहरीक दिलाई कि वो इतना ज़्यादा मुतहरिक तौर पे अपना किरदार अदा करे? द डेवलपिंग पॉजिटिव आउटलुक हैज़ मोटिवेटेड द ऑथर टू पार्टिसिपेट सो एक्टिवली। जो डेवलपिंग पॉजिटिव आउटलुक है उसने मोटिवेट किया ऑथर को टू पार्टिसिपेट सो एक्टिवली कि वो इतना ज़्यादा मुतहरिक अंदाज से हिस्सा ले सके। तो जो की वर्ड्स हैं इस क्वेश्चन के आंसर में वो हैं डेवलपिंग पॉजिटिव आउटलुक, यानी मुती हुई मुस्बत नुक्ता नज़र। नेक्स्ट है यूनिट 9 सिलेक्टिंग द राइट कैरियर। फर्स्ट क्वेश्चन इन पास्ट व्हाई डिड पीपल वांट टू बिकम अ डॉक्टर एंड इंजीनियर और अ पायलट? यानी माजी में लोग डॉक्टर, इंजीनियर और पायलट क्यों बनना चाहते थे? तो इट वाज सो बिकॉज दीज फ्यू डिसिप्लिन्स वर थॉट टू बी मोर रिवार्डिंग इन टर्म ऑफ बोथ रिस्पेक्ट एंड मनी। ऐसा था क्योंकि दीज फ्यू डिसिप्लिन्स, ये जो चंद शोबाजात थे, डिसिप्लिन्स शोबाजात, वो थॉट टू बी, उनको समझा जाता था मोर रिवार्डिंग, ज़्यादा मुनाफा बख्श, इन टर्म्स ऑफ बोथ रिस्पेक्ट एंड मनी, इज़्ज़त और पैसा दोनों लिहाज से इन चंद शोबाजात को ज़्यादा रिवार्डिंग यानी मुनाफा बख्श समझा जाता था। इसीलिए लोग डॉक्टर, पायलट और इंजीनियर बनने को तरजीह देते थे। नेक्स्ट है एक्सप्लेन द फ्रेज प्रॉफिटेबल लिवलीहुड, यानी मुनाफा बख्श रोज़गार। इस फ्रेज की जो है वजाहत करें। तो इट मीन्स अ प्रोफेशन इन विच मैन कैन अर्न मैक्सिमम मनी, यानी एक ऐसा पेशा है जिसमें एक इंसान ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा सकता है। नेक्स्ट है हाउ डू कैरियर काउंसलर हेल्प यू चूज़ द राइट प्रोफेशन? कैरियर काउंसलर यानी जो पेशे के बारे में मुशीर होते हैं, मशवरा देने वाले होते हैं, वो किस तरह आपको दुरुस्त पेशे के इंतखाब में मदद कर सकते हैं? इट इज़ बिकॉज कैरियर काउंसलर आर वेल इन्फॉर्म्ड, क्योंकि जो कैरियर काउंसलर होता है वो अच्छे से आगाह होता है अबाउट द लेटेस्ट ट्रेंड्स, जदीद रुझानात के बारे में। यानी उसे पता होता है कि कौन से सब्जेक्ट और कौन सा फील्ड का स्कोप आजकल ज़्यादा है और स्टूडेंट्स कौन सी फील्ड को चूज़ करेंगे तो उनके लिए ज़्यादा रिवार्डिंग होगा। नेक्स्ट है यूनिट 10 अ वर्ड विदाउट बुक्स। क्वेश्चन 1 हैव यू एवर एक्सपीरियंस द सेम फीलिंग वाइल रीडिंग बुक? अब इसके आपने यूनिट में पढ़ा है कि वो एक चीनी बाशिंदा जो है वो फुटपाथ पे बैठ के बुक पढ़ रहा है, तो वो सारा लेसन के अंदर मौजूद है। तो वो जो उसने एक लुत्फ लिया है रीडिंग के दौरान, तो क्वेश्चन ये है कि क्या आपने भी कभी ऐसा फील किया है? तो उसका आंसर है येस, आई हैव एक्सपीरियंस द सेम फीलिंग एंड इन मैनी टाइम, यानी मैंने भी ऐसी जो है फीलिंग उसका तजर्बा बहुत दफ़ा किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कैन मॉडर्न टेक्नोलॉजी टेक प्लेस द बुक्स? इंपॉर्टेंट है, क्या जदीद टेक्नोलॉजी किताबों की जगह ले सकती है? तो अब में तो हमने ये पढ़ा है बुक में कि ऐसा सोचा जाता था कि जब रेडियो आया कि वो किताबों की जगह ले लेगा, उसके बाद टेलीविज़न आने के बाद भी ऐसा लगता था कि अब ये किताबों को रिप्लेस कर देगा, और बाद में इंटरनेट आने के बाद भी ऐसा लगता था, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। लेकिन हम इसका जवाब ऐसे भी दे सकते हैं कि येस देयर इज़ पॉसिबिलिटी, जी हाँ यहाँ मुमकिनात तो है दैट मॉडर्न टेक्नोलॉजी कैन टेक प्लेस द बुक्स, कि जदीद जो टेक्नोलॉजी है वो किताबों की जगह ले ले। यानी इस तरह भी हो सकता है कि बुक्स जो हैं हार्ड फॉर्म्स के बजाय सॉफ्ट फॉर्म में आ जाएँ और बच्चे अपने टैब्स के अंदर, लैपटॉप्स के अंदर हार्ड कॉपीज़ के बजाय सॉफ्ट कॉपीज़ के अंदर इसको पढ़ सकें। तो मॉडर्न टेक्नोलॉजी में पॉसिबिलिटी है इन फ्यूचर के वो बुक्स को रिप्लेस कर दे। थर्ड क्वेश्चन है व्हाई डज द ऑथर यूज़ द टर्म फास्ट फूड एंड स्लो फूड? ऑथर ने फास्ट फूड और स्लो फूड का क्यों टर्म यूज़ किया? तो द वर्ल्ड हैज़ बिकम फास्ट एंड प्रीफर्स फास्ट फूड। दुनिया बहुत तेज़ हो गई है, वक्त नहीं है और लोग फास्ट फूड खाने को तरजीह देते हैं। जल्दी से तैयार हो जाता है, जल्दी से खा लिया जाता है, लेकिन इट्स हार्मफुल टू बॉडी, लेकिन ये जिस्म के लिए नुकसानदेह है। बुक्स आर स्लो फूड। अब जो राइटर है वो कह रहा है कि जो किताबें हैं ये स्लो फूड है, विच आर सर्टन टू बिकम पार्ट ऑफ बॉडी, जो सर्टन यकीनी तौर पे जिस्म का हिस्सा बनती है। यानी जो खाना आप घर में कुक करते हैं, चाहे वो सब्जियां हों, गोश्त हो, चावल हो, तो वो आपके जिस्म का ज़रूर हिस्सा बनता है। आपके जिस्म को उससे ताकत मिलती है, एनर्जी मिलती है, तो वो आपके लिए हार्मफुल भी नहीं होता बल्कि बेनिफिशियल होता है।
تو اس طرح رائٹر نے ٹرمز یوز کی فاسٹ فوڈ اور سلو فوڈ کے طور پہ. جو کتابیں ہیں یہ سلو فوڈ کی طرح ہی ہمارے جسم کو جس طرح فوڈ ہے طاقت دیتا ہے، تو کتابیں جو ہے ہمارے ذہن کی خوراک ہے، ہمارے ذہن کو نشو نما دیتی ہیں. واٹ رول ڈز اے لائبریری پلے ٹو پروموٹ دا ہیبٹ آف بک ریڈنگ؟ کیا کردار ایک لائبریری ادا کر سکتی ہے کتابیں پڑھنے کی جو ہیبٹ ہے؟ تو اس کا آنسر ہے لائبریری پرووائڈس بک آن ایوری ٹاپک. لائبریری میں ہر ٹاپک کے اوپر کتابیں مل جاتی ہیں. اٹ پرووائڈس پیسفل ایٹماسفیئر ٹو ریڈ، اور یہ ایک پرسکون ایٹماسفیئر ماحول مہیا کرتی ہیں پڑھنے کے لیے. یعنی پڑھنے کے لیے آپ کو اگر آپ نے بک ریڈنگ کرنی ہے تو ایک پیسفل انوائرمنٹ بھی آپ کو وہاں مل جائے گا، ایک پرسکون ماحول، اور ہر ٹاپک پہ آپ کو بکس بھی مل جائیں گی. تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے جو لائبریری ہے وہ بک ریڈنگ کی ہیبٹ کو جو ہے پروموٹ کر سکتی ہیں. یونٹ 11 گریٹ ایکسپیکٹیشنز. واٹ کائنڈ آف بوائے واز پپ؟ پپ کس قسم کا لڑکا تھا؟ تو پپ واز اے لونلی آرفن، ہی واز اے کائنڈ فیلو. یہ بھی آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں کہ وہ ایک تنہا یتیم تھا اور ایک رحم دل انسان بھی تھا. نیکسٹ، واٹ چینج پپس لائف؟ کون سی چیز نے پپ کی زندگی بدل دی؟ دا مین ہوم پپ گیو سم تھنگ ٹو ایٹ اینڈ ڈرنک چینجڈ پپس لائف. وہ شخص جس کو پپ نے کچھ کھانے اور پینے کے لیے دیا اس نے پپ کی زندگی کو بدل دیا. نیکسٹ ہے ہمارے پاس، ہاؤ ڈیڈ پپ بیکم اے سکسیزفل بزنس مین؟ امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ پپ جو ہے ایک کامیاب کاروباری شخص کیسے بن گیا؟ تو اس کا آنسر ہے پپ بیکیم اے سکسیزفل بزنس مین بائی ہز اون ہارڈ ورک، اپنی ذاتی محنت کی وجہ سے، اینڈ ناٹ بیکاز آف دا فارچون، نہ کہ اس دولت کی وجہ سے وچ واز پرومس ٹو ہم، جو اس کو دینے کا وعدہ کیا گیا تھا. یعنی کسی کے سہارے سے نہیں بلکہ اپنی محنت سے ہی وہ ایک سکسیزفل بزنس مین بنا. یونٹ 12 پاپولیشن گروتھ اینڈ ورلڈ فوڈ سپلائز. فرسٹ ہے جی، واٹ ڈز دا ورڈ ڈپلیٹڈ مین؟ ڈپلیٹڈ کا کیا مطلب ہے؟ تو اٹ مینس کنزیومڈ اور ایگزاسٹڈ، یعنی خرچ ہو جانا، کم ہو جانا، یہ اس کے میننگ ہے ڈپلیٹڈ کے. یعنی سینونیمس کے طور پہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. کوشچن ہے، ڈو یو آلسو فیل شارٹیج آف واٹر ان یور لوکیلٹی؟ وائی؟ کیا آپ نے بھی کبھی شارٹیج آف واٹر یعنی پانی کی کمی کو محسوس کیا ہے ان یور لوکیلٹی، جہاں پہ آپ رہائش پذیر ہیں وہاں پہ؟ اگر ایسا ہے تو کیوں؟ تو یس وی ہیو آلسو فیس شارٹیج آف واٹر. ہم نے بھی پانی کی کمی کا سامنا کیا ہے بیکاز سرفیس آف انڈر گراؤنڈ واٹر از فالنگ، کیونکہ جو زیر زمین پانی ہے اس کی سطح گر رہی ہے. یعنی جتنا زیادہ پانی یوز ہو رہا ہے اتنا اس کی سطح جو ہے، اس کا جو لیول ہے وہ نیچے ہوتا جا رہا ہے. نیکسٹ ہے، ہاؤ از فوسل انرجی اے فائنائٹ ریسورس؟ فائنائٹ ریسورس کہتے ہیں جو محدود ذریعہ ہوتا ہے، یعنی جس وسائل کو ہم خود سے نہیں بنا سکتے، جو محدود ہوتے ہیں. تو فوسل انرجی کس طرح سے محدود وسائل میں آتا ہے؟ تو ایز وی ہیو لمیٹیڈ سورس آف فوسل فیول، فوسل انرجی بیکم اے فائنائٹ سورس. کیونکہ یہ ہمارے پاس لمیٹیڈ ہے، ایک محدود مقدار میں موجود ہے، اس لیے جو فوسل انرجی ہے وہ فائنائٹ سورس ہے. ان میں قدرتی وسائل بھی آ جاتے ہیں. نیکسٹ ہے، واٹ ادر ورڈ یو کین یوز ٹو ریپلیس آپٹیمم؟ آپٹیمم کو بتائیں معیاری. معیاری کے لیے آپ اور کون سے ورڈ یوز کر سکتے ہیں؟ تو وی کین یوز دا ورڈ دا بیسٹ، بہترین، ٹو ریپلیس آپٹیمم. یعنی آپٹیمم معیاری کے لیے دی بیسٹ کا ورڈ یوز کر سکتے ہیں. سو دیٹس آل فار ٹوڈے اسٹوڈنٹس. آئی ہوپ اٹ ول ورک فار یو پیپل. اور ان باکس کویشچن میں سے بورڈ میں بھی کویشچنز آتے ہوتے ہیں جو ٹیکسٹ کے اندر دیے ہوئے ہوتے ہیں. تو ہوپ فلی آپ کے بورڈ کے ایگزام میں یہ آپ کے لیے کافی زیادہ مددگار ثابت ہوگا. یہ بہت ایزی بھی ہیں، ون لائنر بھی ہیں، اور آپ آسانی سے ان کو میمورائز بھی کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اف یو ہیو اینی کویشچنز اور کیوریز یو کین آسک ان دا comment section. Thank you very much. Have a very good day.